नबी करीम अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हर उम्मत का कोई ना कोई फितना होता है, कोई ना कोई आजमाइश हर उम्मत में आई जिससे लोग राह हक से भटक गए, उन पर आजमाइश आई। हर उम्मत का कोई ना कोई फितना, हर उम्मत पर कोई ना कोई आजमाइश। तो महबूब करीम अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, मेरी उम्मत का फितना माल है, मेरी उम्मत की आजमाइश माल है। इनके अंदर माल आया है, फितना आया। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु का ज़माना मुबारका था तो माल बहुत ज़्यादा आया था। हजरत उमर के ज़माने में अल्लाह ने दौलत बहुत ज़्यादा अता की, चूँकि बहुत सारे इलाके फतह होने लगे तो माल गनीमत ढेरों आने लगा। हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब बहरीन से माल आया तो इतना माल आया, इतना माल आया, हजरत अबू उबादा बिन जर्राह रदी अल्लाह ताला अन्हु लेके आए, इतनी दौलत आई। मस्जिद नबवी शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में माल का ढेर लगा तो जो ऊंचे कद वाले थे ना, वो भी माल के पीछे छुप गए। इतना बड़ा ढेर था कि जिनका कद ऊंचा था, दराज कद थे, वो माल के पीछे छुपे हुए थे। तो फरमाते हैं कि सुबह सुबह कुछ लोग जल्दी आ गए नमाज के वक्त में, पता था कि रात से माले गनीमत आ गया और नमाज खत्म हो गई तो जा ही नहीं रहे, अभी बैठे हैं। तो हजरत उमर रो पड़े, जनाब फारूक आजम रोए, अल्लाह अकबर, दर्द सा पैदा हो गया। हुजूर आप रो क्यों रहे हैं? फरमाया तुम इसलिए रुके हुए हो कि माल आया है। लोगों ने अर्ज की, हुजूर हाँ बात तो ठीक है और ये सहाबा का हक है, ये सब लोगों में बटेगा। तो हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु से कहा, जनाब आप शुक्र अदा करें, आप रो रहे हैं। फरमाया तुम्हें नहीं ना पता, मैंने अपने नबी पाक से सुना है अलैहिस्सलाम, हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत का फितना माल है। जहाँ माल आता है वहाँ अदावत भी आती है, जहाँ माल आता है वहाँ तलखियाँ भी आती हैं, जहाँ माल आता है वहाँ लालच भी आता है, जहाँ माल आता है तो वहाँ फिर लोग एक दूसरे से बटोरना भी चाहते हैं। जब तक जेबों में माल नहीं ना होता तो जो भी प्यार करता है जात से करता है, और जब जेब में माल आता है तो फिर ज्यादातर लोग जेब से प्यार करते हैं। ये अमीरों का कहना तो होता है कि लोग बड़ा चाहते हैं जी, बड़ी अल्लाह की इज्जत है, तो मैं कहा करता हूँ जरा दौलत अलग करना, फिर अपनी हैसियत का तयन करके तेरी कितनी इज्जत है। ये दौलत का लेबल है ना, इसको जरा उतार, खुद पता चल जाएगा तेरे पास क्या है। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इसे फितना करार दिया, ये तो आजमाइश है। लालच करना, लालच में पड़े रहना, लालच की तरफ सफर करना और मतमा नजर लालच बना लेना। मतमा नजर, एक बहुत बड़े दौलतमंद का मैं एक दफा उसका इंटरव्यू अखबार में छपा तो मैं देख रहा था, तो किसी ने उससे पूछा कि दौलत कैसे कमाई, तो कहने लगा जी मैंने 10 लाख वाला काम भी नहीं छोड़ा और 10 रुपए वाला भी नहीं छोड़ा, सारे काम किए, बस कोशिश की कि जहां से आ जाए उसे हासिल कर लेना चाहिए। अब खुल के बात तो लोग करते नहीं, हालांकि बहुत सारी जगहों पे इस बात का तर्जुमा ये होता है कि ना जायज देखा ना नाजायज देखा, बस जहां से आए, जितने आए, जिस तरतीब से आए, शाम को ये हिसाब जरूर करना है कि आज मेरे बैंक बैलेंस में कितना इजाफा हो गया। लोगों ने दौलत ही की तरफ देखा, दौलत ही को परखा, पैसे नहीं तो रो पड़े, जायदाद नहीं तो रो पड़े, मकान नहीं तो रो पड़े। जिस दिन 4 गाहक कम आए उस दिन रो पड़े, जिस दिन काम धंधा कम हुआ तो सारे जमाने को बताया कि बड़ी गुर्बत है। मैं कहा करता हूं कि जब अल्लाह ताला गाहक ज्यादा भेजता फिर भी शोर किया करो, जब अल्लाह ताला नवाजता है उसका भी ऐलान किया करो। मेरे भाई, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का एक फरमान बड़ा ही शानदार है, इस उन्वान पर अगर हमारी समझ में आए तो हमारी तबीयत ठंडी कर देगा। और जनाब ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम ने एक बात कह के कितने सारे मज़ामीन बयान कर दिए। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम ने कितनी सारी बातें खोल दी एक जुमला कह के। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, दुनिया को अपना आका ना बनाना, दुनिया की दौलत को अपना आका ना बनाना, वरना ये तुम्हें अपना गुलाम बना लेगी। इसे अपना आका न बनाना वरना ये तुम्हें अपना गुलाम। जिन्होंने दौलत को आका बनाया उसने फिर इनको अपना गुलाम बना लिया। फिर बेचारे करोड़ोंपति हैं पर सो नहीं पाते सारी रात, अरबों रुपया पास है पर नींद सुकून की मुयस्सर नहीं आती। चूंकि दौलत आका है ना, तो ये वो आका है जो काबू आता नहीं,
یہ وہ آقا ہے جس سے دل بھرتا نہیں، یہ وہ والا آقا ہے جس سے لوگوں کی طبیعت سیر ہوتی نہیں، ایک کے بعد دو، دو کے بعد تین، تین کے بعد چار، چار کے بعد پانچ، یہ وہ والا پیالہ ہے جو کبھی پر ہو سکتا۔ محمود غزنوی رحمت اللہ تعالی علیہ نا خیرات بانٹا کرتے تھے، آپ کو پتہ ہے بادشاہ لوگ ہوتے تھے، دولت تقسیم کرتے تھے، تو محمود ایک دن باہر نکلے، سیر کے لیے جا رہے تھے بادشاہ سلامت، تو باہر نکلے تو کہا جتنے فقیر ہیں نا سب کو بلا لو، آج میرا دل ہے میں نکلتا جاؤں اور خیرات بانٹتا جاؤں، نکلتا جاؤں اور خیرات تقسیم کرتا جاؤں۔ محمود نے اعلان کیا تو بعض اوقات انسان کچھ بات کرتا ہے تو اس کے لفظوں میں نا تھوڑا کر و فر نظر آتا ہے، تھوڑا تکبر نظر آتا ہے، تھوڑا غرور نظر آتا ہے۔ کہ درویش بھی وہاں سے گزر رہے تھے، انہوں نے بھی بادشاہ کا یہ جملہ سنا، انہوں نے بھی بادشاہ کا یہ جملہ سنا، اس طرف توجہ فرمائی کہ لو جی جو جس نے لینا ہے نا آج اسے دیا جائے گا، آج میں بانٹتا ہی جاؤں گا۔ وہ بزرگ بھی آ گئے، کاسا لکڑی کا پیالہ ہاتھ میں پکڑا ہے، وہ بھی تشریف لائے، اور محمود غزنوی جب بانٹ رہے تھے تو انہوں نے بھی اپنا پیالہ آگے کر دیا، انہوں نے بھی کچھ لینے کے لیے پیالہ آگے بڑھایا۔ تو محمود غزنوی نے اپنی جیب سے چند سکے نکالے، چند اشرفیاں نکالیں، اور جب بابا جی کے پیالے میں ڈالیں تو آواز تو آئی کھٹکنے کی، لکڑی کے پیالے سے جب چاندی کے سکے ٹکرائے تو آواز تو پیدا ہوئی، لیکن بزرگوں نے پیالہ پھر آگے کیا، کہنے لگے اس میں تو کچھ بھی نہیں، تھوڑا اور ڈال دو۔ محمود کہتا ہے میں نظر ڈال کے دیکھا تو پیالہ تو واقعی خالی تھا، بادشاہ تھا، کہہ چکا تھا کہ آج بانٹنا ہے، جو کوئی مانگے گا اسے دینا، پھر جیب میں ہاتھ ڈالا۔ یہ انا کا بت بھی بڑی مشکل سے ٹوٹتا ہے نا، یہ بڑا پکا ہوتا ہے، یہ نہیں ٹوٹتا۔ دوبارہ پیالہ ڈالا تو پھر چیزیں کھٹکنے کی، بجنے کی آواز تو آئی، لیکن بزرگ کہنے لگے کہ تم نے تو کچھ بھی نہیں دیا۔ پھر پیالہ آگے کیا تو محمود نے جھوک کے دیکھا تو پیالہ پھر خالی تھا، اس نے پھر کچھ ڈالا، پھر دیکھا تو خالی، پھر ڈالا، بجنے کی آواز آئی، پھر خالی۔ اب بادشاہ تھا، ہارنے کا نام ہی نہیں لے رہا، یہ شکست کھانا ہی نہیں چاہتا، اس نے تھیلے منگا لیے، بوریاں منگا لی پیسوں کی بھری ہوئی، ڈالتا جا رہا ہے، بجنے کی آواز آتی ہے۔ محمود تھک گیا، کہنے لگا بابا اس کے نیچے کون سا سوراخ بنایا ہوا ہے، کیا ہے اس کے نیچے، جو سمجھ میں نہیں آ رہا کیا ہے۔ تو ان بزرگوں نے بڑی شاندار بات کی، کہنے لگے محمود یہ انسانی خواہشات کا پیالہ ہے، اور یہ خواہشات کبھی پر نہیں ہو سکتی، ایک پوری کرتے ہیں تو دوسری بن جاتی ہے، ایک پوری کرتے ہیں تو دوسری۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے نفس کی خواہشیں ان بھیڑوں کی طرح ہیں جو کبھی قابو میں نہیں آتی، ادھر سے گھیر کے لاؤ تو ادھر والی نکل جاتی ہیں، ادھر سے گھیر کے لاؤ تو ادھر والی نکل جاتی ہیں، دونوں کو سمیٹو تو سامنے والی گائے۔ یہ خواہشات ہیں، یہ کبھی پوری یہ نہیں پوری ہوتی میاں۔ پھر انسان آگے سے آگے بڑھتا رہتا ہے، ہرس کرتا ہے، لالچ کرتا ہے، طمع کرتا ہے، لینے کی خواہش پیدا کرتا ہے، لیکن یہ چیزیں کبھی اس کے حق میں مؤثر ثابت نہیں ہوتی۔ ہاں میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا تھا یا رسول اللہ ذلت کیا ہے؟ فرمایا لالچ کرنا۔ تو حضور عزت کیا ہے؟ فرمایا جو رب نے تجھے دیا اس پہ راضی ہو جا، اللہ عزت عطا فرما دے گا۔ قناعت میں عزت ہے، لالچ میں ذلت ہے۔ تو ہرس کرنا، ہوس کرنا، مال کے پیچھے بھاگنا، لوگ تعلیم حاصل کرتے ہیں تو مال کمانے کے لیے، ہنر سیکھتے ہیں تو مال کمانے کے لیے، کسی استاد کے پاس جاتے ہیں تو مال کمانے کا طریقہ سیکھنے کے لیے، کسی سے یارانہ لگاتے ہیں تو کہتے ہیں ذرا دیکھو تو صحیح آگے کیسے گیا ہے۔ جب مطمع نظر ہی مال ہو، جب توجہ ہی ساری مال کی طرف ہو، جب دولت ہی ہر چیز کا لوگ حاصل سمجھ لیں اور مقصود اور مدعائی دولت کو بنا لیں، تو پھر انسانوں میں کمزوریاں پیدا ہوتی ہیں، روحانی قوتیں ختم ہوتی ہیں، پھر انسانوں کے اندر شوق، ذوق اور وہ ساری چیزیں کمزور پڑتی ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید ویڈیو آنے والی وقت پر ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔